रहीम अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, आज से तकरीबन 3 साढ़े 3 माह पहले तक हमारे मुल्क के अंदर जो अपोजिशन थी वो हमेशा ये क्लेम करती थी कि हमारे पास तजर्बाकार टीम मौजूद है। ये ना तजुर्बाकार जो टीम है इसने मुल्क के अंदर महंगाई की एक नई मिसाल कायम की है। इस जो एक ना तजुर्बाकार टीम है ये आवाम को महंगाई की चक्की में पीस रही है। और फिर हमने देखा कि वो ना तजुर्बाकार टीम गई और एक तजुर्बाकार टीम आई, और उस तजुर्बाकार टीम के बारे में बताया ये गया कि ये आएगी तो सब ठीक हो जाएगा। और जब वो टीम आई तो उससे अगले दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी न्यूट्रल्स की जानिब से की गई और उसमें कहा गया कि देखा, हमने कहा था कि सब ठीक हो जाएगा और सब ठीक हो गया। और फिर इस 22 से 23 करोड़ आवाम ने देखा कि वो जो सब ठीक हो गया था वो कुछ भी ठीक नहीं हुआ था, बल्कि सब कुछ ख़राब कर दिया गया था। और खेल खेल में जो बच्चा था उसने वो घर जो है वो तोड़ दिया था। अब ये तमाम चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए अगर हम देखें तो इस तजुर्बाकार टीम ने जो वादे किए थे कि हम आएंगे तो पाकिस्तान में शायद दूध की नहरें बहने लगेंगी, हम आएंगे तो जो सब कुछ ख़राब हो चुका है वो ठीक हो जाएगा, जो डॉलर है उसको रिवर्स गियर लगेगा। लेकिन वक्त ने बताया कि जो तजुर्बाकार टीम थी वही सबसे ज़्यादा ना तजुर्बाकार टीम निकली। और ना तजुर्बाकार टीम ने जो सब्सिडियाँ दी, इन्होंने आके उन्हीं सब्सिडीज़ को ख़त्म किया। और अगर इससे आगे बढ़ के कुछ देखा जाए तो ये कहा गया इस तजुर्बाकार टीम की जानिब से कि जी अब पाकिस्तान जो है वो वेंटिलेटर पे है और हमारी जो मईशत है वो वेंटिलेटर पे है, और इसके लिए हमें सख्त फ़ैसले लेना होंगे। और वो सख्त फ़ैसले जो है वो तारीख़ ने बताया और वक्त ने बताया कि सिर्फ गरीब तबके के लिए सख्त फ़ैसले थे, अमीर तबके के ऊपर उसका कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ रहा था। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं, मैं ये समझता हूँ कि अगर ये होती तो ज़्यादा बेहतर था। इससे ना तो आवाम के ऊपर जो है वो बर्डन बनता और ना ही ये कहा जाता कि कौम को मुश्किल फ़ैसलों का सामना करना पड़ेगा। ये मुश्किल फ़ैसले सियासतदानों के लिए कुछ मसाइल ज़रूर पैदा करते, लेकिन मेरे ख़्याल में आवाम जो है इससे मुकम्मल रिलीफ में रहती जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में रहती थी। ये तमाम चीज़ें मैंने जो है वो इस व्लॉग में अब आपके सामने रखनी है। उससे पहले दरख्वास्त करनी है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, ये हुकूमत आती है और कहती है कि चाय का कप जो है वो एक कम कर दें। ये हुकूमत ये भी कहती है कि तेल जो है वो कम कर दें इस्तेमाल करना, यानी खाना पकाना भी है तो जो कुकिंग ऑयल है वो भी थोड़ा सा कम कर दें। ये हुकूमत उसके बाद ये भी कहती है कि अगर एक रोटी है और 4 भाई हैं तो वो उस रोटी के 4 हिस्से करके आपस में डिवाइड करके खुदा का शुक्र करके सो जाएं, और हमने कुछ नहीं करना, जो भी करना है वो आवाम ने करना है, और जितने भी हमने मुश्किल फ़ैसले लेने हैं वो सिर्फ गरीब तबके के लिए लेने हैं। अब साथ ही साथ इन्होंने एक नया रूल भी दे दिया है कि मार्केटें जो हैं वो 9 बजे जो है वो बंद करनी है। ये तमाम चीज़ें करने के बजाय मेरे ख़्याल में आप सिर्फ ये देखें कि जो 60 अरब रुपया जो है वो पार्लियामेंटेरियंस के लिए रखा गया है, क्योंकि मखलूत हुकूमत आई है और इस हुकूमत के अंदर मुख्तलिफ पार्टीज़ हैं। अब उन पार्टीज़ को खुश भी करना है, उनको बजट भी देने हैं, उनको नाराज़ नहीं करना कि कहीं एक रुकन भी साइड पर हो गया तो समझे हुकूमत का धड़म तख्ता हो जाएगा। और इसी वजह से जो है वो उन्होंने 60 अरब रुपया इस बजट के अंदर पार्लियामेंटेरियंस का रखा। ये 60 अरब रुपया पार्लियामेंटेरियंस को देने के बजाय इससे पाकिस्तानी कौम को पेट्रोल पर सब्सिडी भी दी जा सकती थी, जिससे ना तो पेट्रोल 237 पे पहुंचता और ना ही पाकिस्तान के अंदर महंगाई की जो एक लहर आई है इसका गरीब शख्स को सामना करना पड़ता। इसके साथ साथ 800 अरब जो है वो PSGP के रखे हुए हैं, इसको भी ख़त्म किया जा सकता था, इसको भी नज़रअंदाज किया जा सकता था।
وزیر اعظم کے ہاؤس کے اخراجات بھی کم کیے جا سکتے ہیں، اور مشکل فیصلے لینے ہیں تو آئیں یہ فیصلے لیتے ہیں نا کہ وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات کم کرتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ پروٹوکول جتنا بھی ہے وہ ختم کر دیتے ہیں، اداروں کی پرائیویٹائزیشن کرتے ہیں، اس سے کم از کم حکومت کے اوپر جو برڈن ہے وہ تو کم ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہماری پی او ایس انشورنس جو ہے وہ اس کے بارے میں ہم سوچا جا سکتا ہے۔ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے ہر کاروباری شخص جو ہے وہ رو رہا ہے، اور کاروباری شخص جو ہے، میں کل رات بھی کھانا لینے کے لیے ایک جگہ پہ کھڑا تھا، ہوٹل والا جو ہے وہ کہہ رہا تھا کہ بھائی آج سے 3 ماہ پہلے دال کا توڑا اتنے کا آتا تھا، گھی کی پیٹی اتنے کی آتی تھی، اور ہم پلیٹ جو ہے وہ 130 روپے کی بیچتے تھے۔ اب جو ہے 3 ماہ بعد اب گھی کی پیٹی جو ہے وہ 4500 کراس کر چکی ہے، جو توڑا ہے دال کا وہ مہنگا ہو چکا ہے 5000 روپے، اور ہم آج بھی 130 کی پلیٹ بیچ رہے ہیں کیونکہ جو گراہک ہے اس کی اتنی وقت نہیں ہے، سکت نہیں ہے، اتنی اس کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس سے زیادہ مہنگی چیز خریدے۔ اب کاروبار ایک طرح کا جو ہے وہ مکمل طور پر ختم کر دیا گیا۔ ہاں ان کے کاروباروں کو کچھ نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے چیزیں اکٹھی کر کے انہیں مینوفیکچرنگ کے اندر ڈال کے ان کا ایک پروڈکٹ بنا کے مارکیٹ میں بیچنا نہیں ہے، انہوں نے ایک پروڈکٹ جو ہے، جو کافی پروڈکٹ مل کے ایک چیز بننی ہے، اس نے ایک مین پروڈکٹ بنانی ہے، اور اس پروڈکٹ کی قیمت بڑھنی ہے تو انہوں نے تو بڑھانی ہی بڑھانی ہے۔ جب کسی بھی چیز کا قیمت بڑھنی ہے تو انہوں نے اپنی فیکٹری کی جو پروڈکٹ ہے اس کا ریٹ بڑھا دینا ہے۔ پیٹرول 237 پہ کرنے کے بجائے جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں، اور آئل 500 کراس کروانے کے بعد، دال سبزی چاول گندم ہر چیز مہنگی کرنے کے بعد، اگر آپ یہ دیکھیں کہ صرف جو اوپر چیزیں بتائی ہیں ان کے اوپر کنٹرول کر لیا جاتا، یا پھر ساتھ ہی ساتھ جو کیمپ آفیسز ہیں، اب شہباز شریف صاحب نے اس وقت 3 کیمپ آفیسز ماشاءاللہ سے بنائے ہوئے ہیں، اب ان کیمپ آفیسز کو بھی ختم کیا جا سکتا تھا، اور یہ جو کیمپ آفیسز ہیں ان کا بھی مہینے کا کروڑوں روپے میں خرچہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھ لیں کہ جو کابینہ ہے اس میں بھی سادگی کی بنیاد رکھی جا سکتی تھی کہ کابینہ کا اجلاس ہوگا، ہم صرف سمپل پانی پئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ 1 ماہ اور 5 دن کے اندر 26 لاکھ کے کھابے وزیر اعظم ہاؤس میں چلے ہیں، ان کے اوپر بھی کنٹرول کیا جا سکتا تھا، ختم کیا جا سکتا تھا کہ جو آ رہا ہے وہ اپنے گھر سے کھا کے آئے۔ ہاں اگر صحافیوں سے میٹنگ بھی کرنی ہے تو وہ اپنا گھر سے کھانا کھا کے آئیں اور میٹنگ کریں اور واپس چلے جائیں، لیکن جو ہے وہ اس طرح کے مشکل فیصلے نہیں لیے گئے۔ مشکل فیصلے وہ لیے گئے جس سے ایک غریب مزدور شخص جو ہے وہ ایفیکٹ ہوتا ہے، اور جس سے پاکستان کے اندر جو کاروباری ہیں ان کا کاروبار ایفیکٹ ہوتا ہے، کیونکہ یہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی مارچ جو انہوں نے کی تھی، آپ کو یاد ہوگا، وہ مہنگائی مارچ کر کے پاکستانی عوام کو ریلیف دینے نہیں آئی تھی بلکہ اپنے کرپشن کے کیسز ختم کروانے آئی تھی۔ اور بار بار جو ہے وہ مریم نواز کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ معیشت جو ہے وہ وینٹیلیٹر پر ہے۔ یہ مریم نواز وہ ہیں جن کے پچھلے دنوں میں بیٹے کی شادی ہوئی، اور بیٹے کی شادی کا جو وہاں پہ ڈیکوریشن تھی اس کا ایک دن کا خرچہ 3 کروڑ روپے تھا۔ معیشت وینٹیلیٹر پر ضرور ہے اس وقت، لیکن ان لوگوں کے لیے نہیں، عام عوام کے لیے۔ اس ولاگ سے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، مجھے اجازت دیجیے، تب تک اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ باد۔